सज़ उलमाए किराम और बिरादरान इस्लाम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कहा, शाबानु शहरी व रमज़ानु शहरुल्लाह, कि शाबान मेरा महीना है और रमज़ान अल्लाह ताला का महीना है। लेकिन हम लोगों ने इसकी कोई परवाह नहीं की कि ऐसे मुतबर्रक और बाअज़मत महीने में भी बिदआत फैला रखी हैं। ज़रा गौर कीजिए कि कैसा मुतबर्रक महीना है जिसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी निस्बत अपनी तरफ की और फरमाया कि मेरा महीना है। जिस महीने की निस्बत ऐसे नबी की तरफ हो जो हादिए कुल और फ़ख्र रसूल हैं, तो भी इसकी अहमियत में शुबा हो सकता है। ज़रा अंदाज़ा कीजिए कि कितना मुतबर्रक महीना है। सैयदुल कौनैन ने अपना महीना कहा है, और सिर्फ कहा ही नहीं बल्कि अमल करके इसे दिखाया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इब्ने माजा की रिवायत है कि शाबान की 15वीं शब को क़याम करो और दिन का रोज़ा रखो। 15वीं तारीख़ का दिन अल्लाह ताला 15वीं शब के गुरूब आफ्ताब के बाद आसमान दुनिया की तरफ तमाम रहमतों को मुतवज्जा फरमा कर ये आवाज़ देते हैं, कोई माफ़ी चाहने वाला है जो मुझसे माफ़ी मांगे और मैं उसको माफ़ कर दूँ। कोई रोज़ी चाहने वाला है, कोई मुसीबत ज़दा है जो मुझसे मुसीबत दूर करने के लिए कहे और मैं उसकी मुसीबत को दूर कर दूँ। इसी तरह सुबह सादिक तक आवाज़ देता है, गुनहगारों दौड़ो, साल भर गुनहगार मुझे पुकारते रहे, आज मेरी रहमत गुनहगारों को बुला रही है। मेरा अज़ीज़ साथियों, मेरी रहमत गुनहगारों के दरवाज़े पर दस्तखत दे रही है कि गुनहगारों, मेरे गुनहगारों, गुनाह को लेकर आओ तो माफ़ कर दिया जाएगा। रिज़्क़ लेने आओगे तो दे दिया जाएगा, औलाद लेने आओगे तो दे दी जाएगी, जन्नत लेने आओगे तो अता कर दी जाएगी। और लुत्फ़ की बात यह है कि सब कुछ दिया जाएगा और कुछ नहीं लिया जाएगा। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात को खड़े होकर नमाज़ पढ़नी शुरू की, जिसमें इतना लंबा सजदा किया कि मैंने ख़याल किया कि आपका इंतकाल हो गया। जब मैंने देखा तो खड़ी होकर हाजिर खिदमत हुई और आपके पैर के अंगूठों को हिलाया, पैर के अंगूठे को हिलाया और वो हिल गया तो मैं समझ गई कि आप ठीक हैं। फिर कान लगाकर मैंने सुना तो आप सजदे में ये दुआ पढ़ रहे थे, ए अल्लाह, मैं पनाह मांगता हूँ तेरी माफ़ी के साथ तेरे अज़ाब से, मैं पनाह मांगता हूँ तेरी खुशनुदी के ज़रिए से तेरे गुस्से से, मैं पनाह चाहता हूँ तेरे अज़ाब और कहर से, तेरी माफ़ी के ज़रिए तेरे अज़ाब से पनाह चाहता हूँ। तू इतनी खूबियाँ वाला है कि मैं उनको गिन नहीं सकता, और इतनी तारीफ़ें हैं कि तेरी तारीफ़ तू खुद ही उनको जानता है। तो ऐसा है कि जैसा कि तूने अपनी तारीफ़ की है। जब आपने सजदे से सर उठाया और नमाज से फारिग हुए तो मुझसे फरमाया, ए आयशा, क्या तूने ये ख़याल किया था कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम तेरी हक़ तलफ़ी करेंगे? मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, खुदा की कसम नहीं, मैंने आपके सजदे के तवील होने की वजह से ये ख़याल
کیا تھا کہ شاید آپ کا انتقال ہو گیا ہے۔ پھر آپ نے فرمایا اے عائشہ کیا تم جانتی ہو یہ کون سی رات ہے؟ میں نے عرض کیا اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ آج شعبان کی 15ویں رات ہے، اس شب میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی طرف نظر رحمت سے دیکھتا ہے اور معافی چاہنے والوں کو معاف کر دیتا ہے، رحم چاہنے والوں پر رحم فرما دیتا ہے، بغض رکھنے والوں کو ان کے حال پر چھوڑ دیتا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کی خدمت میں آئے اور فرمایا کہ آج کی رات شعبان کی 15ویں رات ہے، اس رات میں اللہ تعالیٰ قبیلہ کلب کی بکریوں کے بالوں کے شمار کے برابر دوزخ سے بندوں کو آزاد کر دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس رات کو مشرک کی طرف نظر رحمت سے نہیں دیکھتا اور نہ رشتہ کاٹنے والے کی طرف دیکھتا ہے، نہ ٹخنے سے نیچے پائجامہ لٹکانے والے کی طرف دیکھتا ہے، نہ ماں باپ کی نافرمان کی طرف دیکھتا ہے، نہ شراب پینے والے کی طرف دیکھتا ہے۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ سب سے بڑا گناہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا ہے۔ دوستو اللہ رب العزت کا ارشاد ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، یقیناً اللہ تعالیٰ اپنے ساتھ شریک ٹھہرانے والوں کو معاف نہیں فرماتے، اس کے علاوہ دوسرے گناہوں کو جس طرح چاہیں گے، جس کو چاہیں گے معاف کر دیں گے۔ خدا کی انما المشرکون نجس، یقیناً مشرکوں کا وجود ناپاک ہے، اس لیے رحمت اور برکت والی رات میں مشرک کی نجات نہیں ہو سکتی۔ اسی طرح صلہ رحمی سے عاری، متکبر، والدین کا نافرمان اور شرابی، میرا عزیز ساتھیو ہم سب کو چاہیے کہ ہم اپنے اندر دیکھیں، اگر یہ کمیاں ہیں تو دور کرے اور اللہ تعالیٰ سے توبہ کرے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسامہ بن زید فرماتے، ابو داؤد اور نسائی کی روایت ہے کہ آپ سوائے رمضان کے اتنے روزے رکھتے ہوئے نہیں دیکھا جس قدر آپ شعبان کے روزے رکھتے تھے۔ آپ نے فرمایا کہ لوگ اس رجب اور رمضان کے درمیان آنے والے مہینے کی فضیلت سے غافل ہیں، یعنی درمیان کا مہینہ شعبان کا ہے، حالانکہ اس مہینے میں لوگوں کے اعمال اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں۔ میری خواہش ہے کہ میرے اعمال اللہ تعالیٰ کے سامنے میرے روزے کی حالت میں پیش ہو۔ یہ ایک اعمال جس وقت میں پیش ہوں گے تو وہ ایک نازک مرحلہ ہوتا ہے، اس وجہ سے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے اس مبارک وقت میں، مبارک مہینے میں، فضیلت والے وقت میں ہم اللہ تعالیٰ سے مانگے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت پکارتی ہے، ویسے تو پورا سال کے سال اللہ تعالیٰ کی رحمتیں، اللہ تعالیٰ کی ذات جب بندہ مانگتا ہے تو معاف کر دیتی ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات ایسی ہے۔ لیکن کچھ ایام شب برات، شب قدر، رمضان المبارک، عید الاضحیٰ، عید الفطر اور دنوں کا سردار جمعہ، تو یہ ایام ہیں، تو ان گھڑیوں کی قدر کرے اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، توبہ کرے، استغفار کرے۔